नंगे होके गुस्ल किया तो क्या वज़ू होगा या नहीं? दुपट्टा उतार कर वज़ू किया तो क्या वज़ू होगा या नहीं? बाथरूम में वज़ू किया तो वज़ू होगा या नहीं? ख़वातीन वज़ू के अहम मसाइल ज़रूर सीखें। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम फरमाने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमन नबीयीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, जिनके बाद ना कोई नबी है ना रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो अहले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मकाफ़ात अमल। अल्लाह वालों, बहुत सारे लोगों ने एक ही सवाल पूछा है कि क्या नंगे होकर गुस्ल किया तो वज़ू हो जाएगा, और क्या कपड़े बदलने से वज़ू टूट जाता है। तो आज इस वीडियो में ये दोनों सवालों का तफसील के साथ आप लोगों को जवाब भी दूंगी, और बहुत सारे लोगों के सवालों के जवाब आगे जाकर एंड में दूंगी। और जो जो लोग मेरी इस वीडियो को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, वो सदका जारिया की नीयत से वीडियो को आगे शेयर करें, ताकि तमाम लोगों का तक ये जवाबात पहुंच जाएं। इन सवालों की वजह से बहुत सारे लोग बहुत परेशान होते हैं। पहली बात तो ये समझने वाली है कि वज़ू का ताल्लुक जिस्म के साथ नहीं, बदन के साथ है। जिस्म के साथ है, बदन के साथ है, हमारे लिबास के साथ नहीं है। अल्लाह वालों, इस तरह के सवालात जो लोग पूछते हैं उसके पीछे एक बुनियादी वजह है, और वो वजह क्या है कि जब गौर व फिक्र के मसाइल मरतब हुए, उल्मा ने किताबें लिखी, और फिर वो किताबें हिंदुस्तान पहुंची, फिर वो उर्दू ज़बान में उनका तर्जमा हुआ, ट्रांसलेट किया गया उनको। जब ये किताबें लिखी गई उस वक्त गुर्बत का आलम था, गुर्बत का दौर था। बैतुल खला का तो तसव्वुर ही नहीं था, किसी को इस ज़माने में ये मालूम ही नहीं था कि वाशरूम क्या होता है, बाथरूम किसको कहते हैं, टॉयलेट क्या होता है। ये लफ्ज़ ही नहीं बने थे उस वक्त। उस ज़माने में लोग बाहर खाली जगहों पर जाते या किसी ओट वाली जगह पर बैठ जाते। अल्लाह वालों, आज के लोग जब वो उस दौर की लिखी हुई किताबें पढ़ते हैं तो फिर परेशान हो जाते हैं। लिबास के बगैर जब हम नहाएंगे तो क्या हम गुनाहगार होंगे, और लिबास के बगैर जब हम नंगे होकर वज़ू करेंगे तो क्या वज़ू होगा या नहीं होगा। इन बिचारों को ये बात समझ ही नहीं आती कि ये उस वक्त का तकाजा था जब मर्द हजरात नहाते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौरे मुबारक में भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुस्ल फरमा रहे थे, और सहाबा रसूल ने चादर तानी थी। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहा लिया तो थोड़ा पानी बच गया, तो आपने सहाबी से कहा कि पानी बच गया है, अब आप भी गुस्ल कर लो। अगर पानी और मिलाना चाहते हो तो मिला लो, नहीं तो जो बच गया है उसी से नहा लो। तो सहाबी रसूल ने कहा, या रसूल अल्लाह, मुझे और पानी की हाजत नहीं है, ये पानी ही काफ़ी है, मैं इसी से वज़ू करूँगा। और जब उन्होंने वो पानी लिया तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चादर तान कर खड़े हो गए। इसको कहते हैं कि पर्दा पर्दा करना। तो सहाबी रसूल ने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, आप चादर नहीं ताने, मैं खुद ही नहा लेता हूँ। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, पहले मैं नहा रहा था तो तू चादर तान के खड़ा था, अब तू नहाएगा और मैं चादर तान के खड़ा रहूँगा। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अखलाकियात की तालीम थी जो उन्होंने उम्मत को दी, हुस्न सलूक था जो उम्मत को तालीम फरमाया। अब यहाँ आप बात तो समझने की कोशिश करें। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुस्ल कर रहे थे तो सहाबी रसूल चादर तान कर खड़े थे। इसका क्या मतलब था कि नबी करीम ने अपना सतर नहीं खोला, यानी तहमद मुबारक बदन पे थी। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चादर तानी और सहाबी रसूल ने सतर नहीं खोला। नीचे तहबंद, नीचे का कपड़ा जो उन्होंने बांधा हुआ था वो बांधे रखा और नहा रहे थे, ऊपर पानी डाल रहे थे। अल्लाह वालों, ये आज तक देहाती लोग जो गांव में रहते हैं वो भी इसी तरह ही नहाते हैं। जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने माल की फरावानी की, तरक्की हुई, लोगों को शऊर आया,
تو پھر گھروں کے اندر لوگوں نے باتھ روم بنا لیے۔ اللہ والو، لنگی پہننا یا کپڑا باندھنے کا مطلب کیا ہے؟ باتھ روم کی چار دیواری آپ کی لنگی ہی ہے۔ سطر ڈھانپنے کا مطلب ہے کہ کسی کی نظر نہ پڑے، کوئی گنہگار نہ ہو، میں گناہ کا ذریعہ نہ بنوں، اس لیے آج کے دور میں لنگی یا تہبند پہن کے نہانا اب اس کی ضرورت ہی نہیں رہی ہے۔ لنگی پہننے کا مطلب ہے ڈھانپنا۔ تو اللہ والو، باتھ روم نے آپ کو چاروں طرف سے، باتھ روم کی چاروں طرف دیواریں ہوتی ہیں، تو جب ان دیواروں نے آپ کو ڈھانپ لیا تو اس لیے آپ ننگے ہو کر یعنی کپڑے اتار کر نہائیں گے بھی اور وضو بھی کریں گے۔ اب دوسرا سوال ہے، کیا کپڑے بدلنے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے؟ اب آپ خود سوچیں اللہ والو، جب کپڑے اتار کر غسل کیا جا سکتا ہے تو کیا وضو نہیں ہو سکتا؟ تو اللہ والو، میں نے پہلے عرض کیا کہ وضو کا تعلق آپ کے جسم کے ساتھ ہے، کپڑوں کے ساتھ نہیں ہے۔ جب آپ باتھ روم سے باہر نکلے تو آپ پر واجب ہے کہ آپ اپنے سطر کو ڈھانپیں۔ اللہ والو، جب آپ نے غسل کر لیا تو پھر الگ سے وضو کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کا وضو بھی ساتھ ہی ہو جاتا ہے۔ اگر آپ کے دل کی تسلی نہ ہوئی ہو تو آپ الگ سے وضو کر لیں، اس کا ثواب آپ کو الگ سے ملے گا، لیکن جب آپ نے غسل کر لیا تو پھر آپ کو وضو کی ضرورت نہیں رہتی۔ تو اللہ والو، جب بغیر کپڑوں کے وضو ہو گیا تو باہر آ کے آپ نے کپڑے بدلے یا پھر نماز پڑھ کے آئے اور آ کر آپ نے کپڑے چینج کر لیے، گھر میں کوئی رف کپڑے پہن لیے، اگر آپ دن میں 10 بار بھی کپڑے بدلیں گے تو آپ کا وضو نہیں ٹوٹتا۔ وضو ٹوٹنے والی چیزوں سے ٹوٹتا ہے، مثلاً بدن سے خون نکل آنا، رطوبت نکل آنا، پیشاب کے قطرے نکل آئے ہوں، ہوا خارج ہو گئی ہے، ان باتوں سے وضو ٹوٹتا ہے۔ لباس کے بدلنے سے وضو نہیں ٹوٹتا، بغیر لباس کے بھی وضو ہو جاتا ہے اور لباس کے بدلنے سے ٹوٹتا بھی نہیں ہے۔ اللہ رب العزت آپ کو اور مجھے سمجھنے کی توفیق دے۔ اللہ والو، کسی نے سوال کیا کہ زور سے کہکا لگانے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے؟ تو جی نہیں، کہکا لگانے سے وضو نہیں ٹوٹتا۔ اب آپ نے وضو کیا ہے اور آپ بہت زیادہ ہنستے ہیں، خوش طبیعت ہیں، تو آپ ہنس رہے ہیں یا کہکا لگا رہے ہیں تو آپ کا وضو نہیں ٹوٹے گا۔ ہاں البتہ نماز کی حالت میں اگر آپ نے کہکا لگایا تو آپ کی نماز ضرور ٹوٹ جائے گی، وضو نہیں ٹوٹتا۔ ایک اور بہن نے سوال کیا، کیا انڈر لیگز بالوں پر ہم ویکس کر سکتے ہیں؟ تو جیسے آپ کی مرضی ہے آپ کر سکتی ہیں، کہیں پر منع نہیں ہے۔ ایک اور سوال ہے، وضو کرتے وقت اگر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا بھول جائیں تو کیا وضو دوبارہ کرنا پڑے گا؟ نہیں، وضو دوبارہ نہیں کرنا پڑے گا، وضو آپ کا ہو جائے گا۔ ایک اور بہن نے سوال کیا، کیا مغرب کے بعد ناخن نہیں کاٹنے چاہیے؟ تو اللہ والو، ایسی کوئی حدیث نہیں ہے۔ ہر جگہ پر جسم کو پاک صاف رکھنے کا کہا گیا ہے، کوئی حدیث میں یہ نہیں ہے کہ آپ نے اس ٹائم نہیں کاٹنے تو اس ٹائم نہیں کاٹنے۔ صفائی کو نصف ایمان کہا جاتا ہے، تو جب بھی آپ کو لگے کہ آپ کے نیلز گندے ہیں یا آپ نے کاٹنے ہیں تو آپ کاٹ سکتے ہیں، اس میں کہیں کوئی ممانعت نہیں ہے۔ ایک اور سوال ہے، حاجت کے نوافل کے لیے کیا الگ سے وضو کرنا ہوگا؟ تو اللہ والو، آپ نے حدیث نہیں پڑھی، کیسے عجیب عجیب سوال کرتے ہیں آپ لوگ۔ آپ نے وہ حدیث نہیں پڑھی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فتح مکہ کے موقع پر ایک ہی وضو سے کئی نمازیں ادا کی تھی۔ ایک اور میری بہن ہیں، انہوں نے سوال کیا ہے، اگر مہندی لگی ہو تو کیا وضو ہو جائے گا؟ تو جی ہاں، مہندی لگی ہو تو وضو ہو جاتا ہے، کیونکہ مہندی کے اوپر، مہندی اس چیز سے وضو نہیں آتا، جیسے آپ نے نیل پالش لگائی ہے تو وہ چھلکا بن کے اوپر سے اترتی ہے تو نیچے تک پانی نہیں جاتا، اور مہندی کا تو صرف کلر آتا ہے، پانی اس کے وہ اوپر سے چھلکا اس کا نہیں اترتا، اس لیے وضو ہو جاتا ہے۔ تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے، آپ مہندی لگا کے وضو کر سکتے ہیں، ہاں نیل پینٹ لگا کر آپ وضو نہیں کر سکتے۔ اس طرح کی کوئی بھی چیز اگر آپ نے ہاتھوں پر، پاؤں پر یا جسم کے کسی بھی حصے پر لگائی ہے تو آپ کا وضو نہیں ہوگا، کیونکہ پانی جلد سے نہیں، جسم سے نہیں ٹکرائے گا۔ ایک اور سوال ہے کتے کے بارے میں،
किसी ने सवाल किया है, अगर कुत्ता कपड़ों के साथ लग जाए तो क्या हम नमाज पढ़ सकते हैं? हमारे कपड़े पाक ही रहेंगे या नापाक हो जाएंगे? तो इसका जवाब है कि अल्लाह वालों, अगर कुत्ता खुश्क है तो कोई हर्ज नहीं है, आप नमाज पढ़ सकते हैं। लेकिन अगर कुत्ता गीला है, उसके छींटे आपके ऊपर आ गए हैं, तो आपके कपड़े नापाक हो जाएंगे, फिर आप कपड़े बदल कर वज़ू करके तो फिर आप नमाज पढ़ सकते हैं। उम्मीद करती हूँ कि आपको इन बातों की समझ आ गई होगी। तो अगर फिर भी किसी का कोई सवाल है तो आप कमेंट कर सकते हैं, इंशाअल्लाह ताला उसका भी जवाब आपको ज़रूर और ज़रूर दिया जाएगा। वाखिर दवाना अल्हम्दुलिल्लाह।